सकता है। यानी खालिक को मान लेंगे तो उसका ये हक मानना पड़ेगा, इंसानों को मान लेंगे तो उनका ये हक मानना पड़ेगा, बाकी हर चीज़ बिल्कुल बेबुनियाद है। तो ये इस्तिदलाल है। इस्तिदलाल की बुनियाद क्या है? आप जो चीज़ कायम करना चाहते हैं आप बताइए उसके वजूद की नागुज़ीर ज़रूरतें क्या हैं। जब आप उन नागुज़ीर ज़रूरतों से आगे कदम रखेंगे, अब आप बरसरे जंग हो रहे हैं मेरे बुनियादी हुकूक के साथ, इस वजह से मैं किसी इज़्म को, खा वो इस्लामिज़म है, खा वो सेकुलरिज़म है, बतौर इज़्म, बतौर मज़हब, खा वो फाशिज़म है, खा वो कम्युनिज़म है, कबूल नहीं करता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया गामी साहब आपके वक्त का। आपके मकतब में एक दफ़ा फिर हाज़िर खिदमत हैं एक मुख्तसर सा सवाल लेकर। आपने अपनी एक गुफ्तगू में फ़रमाया कि रियासत जब कोई पोजीशन लेती है तो उससे इस्तबदाद पैदा होता है। इससे जहन में सवाल पैदा हुआ कि एक तरफ आप ये कहते हैं कि रियासत को जमहूरी होना चाहिए और जमहूरियत को कुरान मजीद के अहकाम में से एक हुक्म मानते हैं, और फिर ये कहते हैं कि रियासत को कोई मजहबी या सेकुलर पोजीशन नहीं लेनी चाहिए। तो क्या ये कोई कॉन्ट्रडिक्शन है? इसको कैसे एक्सप्लेन करेंगे? थोड़ी देर के लिए ज़रा दो जुमलों पर गौर कीजिए। रियासत का कोई मज़हब नहीं होना चाहिए, रियासत को किसी इज़्म का पाबंद नहीं होना चाहिए, और रियासत को कोई पोजीशन नहीं लेनी चाहिए। ये दो बिल्कुल अलग अलग बातें हैं। एक मज़हब अपना एक फ़लसफ़ा रखता है, हर इज़्म अपनी कोई फ़लसफ़ियाना बुनियाद रखता है, अपने कुछ तकाज़े रखता है, उसके नतीजे में वो आपको बहसियत मजमूई उनका पाबंद करता है। जब मैं एक इदारा बनाता हूँ तो वो इदारा मेरी ज़रूरतों से पैदा होता है, उसमें वो पोजीशन ली जाएगी जो उस इदारे के वजूद का तकाज़ा है। मसलन जब मैं रियासत कायम करता हूँ तो रियासत के इदारे को चलाने के लिए ज़रूरी है कि चंद सवालात का जवाब दिया जाए। मसलन इस सवाल का जवाब दिया जाए कि ये नज़म कायम कर दिया गया है, इसके पास ताकत होगी, मेरे इख्तियार के सूए इस्तेमाल पर ये मेरे ख़िलाफ़ कार्रवाई करेगा। लिहाजा ये सवाल पैदा हुआ कि ये तय किया जाए कि इंसान के बुनियादी हुकूक के साथ क्या मामला किया जाएगा। ठीक, तो यहाँ पोजीशन ली जाएगी। यानी महज एक लफ्ज़ की तब्दीली से आप मेरे नुक्ता नज़र पर तनकीद नहीं कर सकते। पोजीशन लेने की नफ़ी नहीं की जा रही, किसी इज़्म को बहसियत इज़्म और किसी मज़हब को बहसियत मज़हब मजमूई तौर पर इख्तियार करने की नफ़ी की जा रही है। तो यहाँ हम ये पोजीशन लेंगे कि ये तय किया जाए कि इंसान के बुनियादी हुकूक से मुतल्लक क्या नुक्ता नज़र अपनाया जाएगा। जब आप एक रियासती वहदत कायम करते हैं तो एक मसला पैदा होता है, और वो ये कि उसमें अगर मुख्तलिफ अक़वाम हैं, रंग की बुनियाद पर, नस्ल की बुनियाद पर, सकाफ़ती इम्तियाज़ात की बुनियाद पर वो अपने आप को अलग समझते हैं, अगर किसी मौके पर वो किसी इलाके में इस बात का तकाज़ा करें कि हम अपने रियासती नज़म को अलग करना चाहते हैं, इस वहदत से अलहदगी का मुतालबा कर दें, तो ये तय करना चाहिए कि क्या उनको मारा जाएगा, उनके साथ वही सलूक किया जाएगा जो कश्मीर में किया जा रहा है, वही सलूक किया जाएगा जो कुर्दिस्तान में किया जा रहा है, या उनको हक़ खुद इरादी हासिल होगा। वो रेफरेंडम के एक मरहले से गुजरेंगे और उसके बाद तय हो जाएगा कि उन्हें साथ रहना है या साथ नहीं रहना। जैसे आपने देखा कि स्कॉटलैंड में नहायत पुरअमन तरीके से ये मामला हो गया। इसी तरह से जब आप एक रियासती नज़म कायम करते हैं तो ये सवाल पैदा होता है कि यहाँ हुक्मरानों का तकर्रुर कैसे होगा। ये रियासत के इदारे की नागुज़ीर ज़रूरत है कि तय किया जाए। कोई तबका यहाँ हुकूमत करेगा, बंदूक यहाँ हुकूमत करेगी, कोई ख़ानदान यहाँ हुकूमत करेगा, फ़लासफ़ा और उलमा यहाँ हुकूमत करेंगे, या आम्मतुन्नास फ़ैसला करेंगे। तो इसलिए ये फ़ैसला तो अब करना पड़ेगा। तो मैं जब ये कहता हूँ जमहूरियत, तो उसका मतलब ये है कि इंसानी अक्ल आलमगीर सतह पर दो ही चीज़ों के जवाज़ का फ़ैसला करती है। ठीक, या हुकूमत और हुक्मरान, इसका तकर्रुर इस कायनात का खालिक करेगा। इस पे दलाइल दिए जा सकते हैं, इसलिए कि वो मुझे बनाने वाला है। ठीक, वो कायनात का बादशाह है। और दूसरी चीज़ क्या है कि लोग फैसला करेंगे। तो इसलिए ये तो आपको तय करना है हर हाल में, ये इदारा इसके बगैर बन नहीं सकता। आखिरी चीज़ क्या है, आप मुझ पर कोई चीज़ नाफिज करेंगे तो क्या उसको कानून साजी के मरहले से गुजर कर आना चाहिए, या ये मेरी आपकी किसी हुक्मरान की, किसी डिप्टी कमिश्नर की, किसी असिस्टेंट कमिश्नर की, किसी इलाके के नाजिम की सवाबदीद है। तो मैं ये कहता हूँ कि कानून की हुक्मरानी होगी।
یہ وہ چیزیں ہیں جو ریاست کے ادارے کو چلانے کی ناگزیر ضرورت ہے۔ جب آپ یہ کہتے ہیں کہ ریاست کا ایک مذہب ہونا چاہیے تو یہ بتائیے کہ یہ ریاست کے ادارے کی کیوں ضرورت ہے؟ آپ نے ایک کمپنی قائم کی ہے، اس کمپنی کے لیے کیا چیزیں طے کرنی ضروری ہیں؟ آپ نے ایک کاروباری ادارہ قائم کیا ہے، اس کے لیے کیا چیزیں طے کرنی ضروری ہیں؟ وہ تو ہوں گی ہر حال میں، اور اس میں پوزیشن لی جائے گی۔ لیکن یہ کہ فلاں ازم، مثلا دیکھیے کہ پچھلے اس سارے عرصے فاشزم، کمیونزم، لبرل ڈیموکریسی، سیکولرزم، اسلامزم، یہ کتنے ازم ہیں جن کو انسانیت بھگت رہی ہے۔ اس میں آپ بحیثیت مجموعی مجھے ایک فلسفے کا پابند کرتے ہیں، میں اس پابندی کو قبول کرنے سے انکار کرتا ہوں۔ ٹھیک، اور جب آپ یہ کہتے ہیں کہ اسلام نے بھی ہمیں جمہوریت کا درس دیا ہے اور آپ مسلمانوں کی ریاست کو متوجہ کر کے کہتے ہیں کہ جمہوری اقدار کو اپناؤ، تو اب یہاں پر کیا آپ کوئی مذہبی حکم ان تک پہنچا رہے ہوتے ہیں؟ نہیں، دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ بات کہ کس طرح فیصلہ ہونا ہے یہ تو عالمگیر اخلاقی اصول ہے، یعنی اس میں مذہب زیر بحث نہیں آتا۔ آپ مجھے بتائیے کہ عقلی طور پر کیا بنیاد ہے کسی طبقے کی حکومت کی، بندوق کی حکومت کی، کسی خاندان کی حکومت کی، فلسفیوں کی حکومت کی، علماء کی حکومت کی؟ کوئی بنیاد نہیں ہے۔ اس پر بہت بحثیں ہو چکی۔ لوگ جنہوں نے یہ ادارہ قائم کیا ہے ان کو حق ہے کہ وہ اپنے حکمران کا فیصلہ کریں، یہ ایک عقلی مقدمہ ہے، صحیح، یہ عالمگیر سطح پہ منوایا جا سکتا ہے۔ اس کائنات کا خالق فیصلہ کرے، یہ بھی ایک عقلی مقدمہ ہے، منوایا جا سکتا ہے۔ یعنی خالق کو مان لیں گے تو اس کا یہ حق ماننا پڑے گا، انسانوں کو مان لیں گے تو ان کا یہ حق ماننا پڑے گا، باقی ہر چیز بالکل بے بنیاد ہے۔ تو اس لیے یہ فیصلہ تو کیا جائے گا ہر حال میں، یہ مجھے بھی کرنا ہے، یہ آپ کو بھی کرنا ہے کہ کون ہے جو حکمرانی پیدا کرے گا۔ اب رہ گئی یہ بات کہ ہم اسلام کا حوالہ کیوں دیتے ہیں، تو اس لیے کہ مذہب کو استعمال کیا جاتا ہے استبداد اور آمریت کی حمایت میں۔ ٹھیک، اس کی تردید میں یہ کہتے ہیں کہ جب مذہب نے حکومت الہیہ میں یعنی پیغمبروں کی حکومت میں اپنا نظم قائم کیا تو وہاں بھی یہی تلقین کی کہ امرہم شورا بینہم۔ یہ بات اس استدلال کے جواب میں کہی جاتی ہے، ٹھیک، ورنہ تو یہ مسلمانوں کے لیے ایک تجویز ہے، ایسا تو نہیں ہے کہ دنیا کے نظم کے لیے کوئی اصول بیان کر دیا۔ لیکن دنیا نے اپنا لیا اس کو، دنیا نے اس کو اپنا لیا اس لیے کہ یہ فطری اصول ہے، اس لیے کہ یہ عالمگیر اخلاقیات پر مبنی ہے، اس لیے کہ اس کے حق میں عقلی استدلال کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ استدلال ہے، استدلال کی بنیاد کیا ہے؟ آپ جو چیز قائم کرنا چاہتے ہیں آپ بتائیے اس کے وجود کی ناگزیر ضرورتیں کیا ہیں۔ جب آپ ان ناگزیر ضرورتوں سے آگے قدم رکھیں گے، اب آپ برسر جنگ ہو رہے ہیں میرے بنیادی حقوق کے ساتھ، اس وجہ سے میں کسی ازم کو، خواہ وہ اسلامزم ہے، خواہ وہ سیکولرزم ہے، بطور ازم، بطور مذہب، خواہ وہ فاشزم ہے، خواہ وہ کمیونزم، میں قبول نہیں کرتا۔ یہ ریاست کا کام نہیں ہے کہ وہ میرا مذہب طے کرے، یہ ریاست کا کام نہیں ہے کہ وہ میرا ازم طے کرے۔ مجھے ان چیزوں کے بارے میں ضمانت چاہیے، انسان کے بنیادی حقوق، قوموں کا حق خود ارادی، قانون کی حکمرانی، اور آپ فصل نزاعات کے لیے کیا کریں گے، جمہوریت، بندوق یا جمہوریت؟ یہ میرے نزدیک وہ بنیادی چیزیں ہیں۔ پوزیشن تو لیں گے لیکن وہ پوزیشن لیں گے جو ایک ادارے کے وجود کی ناگزیر ضرورت ہے۔ ٹھیک ٹھیک، بہت بہت شکریہ غام صاحب آپ کے وقت کا۔